बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा काबीना की तौसी हो गई, 17 नए नाम शामिल हो गए। लेकिन ये 17 नए नाम कहाँ से आए, किसने किसके लिए कोशिश की और कौन किसकी लॉबी है जिसने काबीना के अंदर जगह बनाई? कौन वज़ीर आला की अपनी चॉइस हैं और कौन वज़ीर आला के साथियों की चॉइस है? ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात तलाश करने की पूरी कोशिश की गई है। और शुरू करेंगे हमारे जो जनूबी अजला है वहाँ से, क्योंकि डी आई खान डिवीज़न मेन डिवीज़न है। वहाँ से अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला थे। उस डिवीज़न से किसी न किसी को काबीना में शामिल करना था। तो डी आई खान अपर वज़ीरिस्तान और लोअर वज़ीरिस्तान और उनके साथ-साथ टांग, ये 4 अज़ला हैं जो डिवीज़न बनाते हैं। अली अमीन वाहिद वहाँ से एमपीए हैं, जो उनका डी आई खान का डिस्ट्रिक्ट है, वो तो काबीना में आ नहीं सकते। साउथ वज़ीरिस्तान अपर से और लोअर से अजब गुल साहब हैं और उनके साथ आसिफ महसूद साहब हैं। आसिफ महसूद साहब का नाम काबीना के अंदर हतमी था, लेकिन बताया ये जा रहा है कि जो एक खबरें गर्म हुई कि वो वज़ीर आला बन रहे हैं, लॉबिंग कर रहे हैं, खाने कर रहे हैं, इन इल्ज़ामात के बाद थोड़ा-सा झिझक पैदा हुई और उनका नाम जो मिनिस्टर्स की लिस्ट थी वहाँ से ड्रॉप हुआ और कुरैह फाल निकला उस्मान बेटनी साहब का, जो टांग से एमपीए हैं। एक ही एमपीए बचा, इसलिए उसको टिकट दे दिया गया, उनको मिनिस्ट्री दे दी गई, उन्हें काबीना में शामिल कर लिया गया। उसके बाद बनु डिवीजन की बारी आई। बनु डिवीजन में 3 अजला है, बनु है, लकी मरवत है और नॉर्थ वजीरिस्तान है। बनु से 2 एमपीए हैं, पुख्तुनियार साहब हैं वहां से, उनके साथ जायदुल्ला साहब हैं। और इस वक्त पुख्तुनियार साहब, जाहिर बात है, बताया जाता है कि वो अली अमीन साहब की ग्रुप में है या उनके साथ बड़े करीबी हैं, उन्हें तो नहीं लिया जा सकता। नेक मोहम्मद साहब नॉर्थ वजीरिस्तान से हैं, एक ही एमपीए है। इकबाल साहब दूसरी पार्टी से आए हैं। तो नेक मोहम्मद साहब भी बताया जाता है कि अली अमीन के बहुत करीबी हैं, तो लिहाजा वो भी कैबिनेट में नहीं आएंगे। बाकी बचे वहां से जैदुल्ला साहब और उनके साथ लकी मरवत से जो 2 एमपीएज हैं वो बचे। तो इस तमाम मामले के अंदर तारिक सईद साहब का कुरैह फाल निकला कि चले हम लकी से बंदा ले लेते हैं, ना बनू से लेते हैं, क्योंकि एक को वहां पर डायरेक्ट चेयरमैन बनाया हुआ है, दूसरे को लेना नहीं है। अगला जो है वो नॉर्थ से है और तारिक सईद साहब हैं, साथ दूसरे एमपीए डायरेक्ट चेयरमैन है। तो लिहाजा ये एक ही एमपीए था जिसके पास मौका था, तो लिहाजा उसको इसके अंदर शामिल कर दिया गया, यानी कोई और नहीं था, इसलिए उनके नाम पे कुरा निकल आया। उसके बाद हम बात करें कोहाट डिवीजन की, तो कोहाट डिवीजन में जो कुरा फाल निकला है वो निकला है करक से खुर्शीद खटक साहब का। खुर्शीद खटक साहब के लिए शाहिद खटक साहब ने बहुत ज्यादा भाग दौड़ की है, उनका एतमाद था इनके ऊपर और वो ये चाहते थे कि खुर्शीद खटक साहब ही काबीना के अंदर आए और अब उनके लिए अहम मिनिस्ट्री के लिए भी वो भाग दौड़ कर रहे हैं कि वो आए। जाहिर बात है, टीम है, शाहिद खटक साहब वज़ीर आला के करीब हैं और फिर खुर्शीद साहब शाहिद खटक साहब के करीब हैं। तो ये वो चेन है जिसके तहत खुर्शीद खटक साहब जो है वो काबीना में जगह बनाने में कामयाब हो सके हैं। पेशावर से समीउल्लाह साहब, समीउल्लाह साहब का कुरैह फाल इसलिए निकला कि पेशावर से 5 एमपीएज हैं। एक एमपीए साहब ऑलरेडी कैबिनेट के अंदर हैं, मीना खान आफरीदी साहब। फजल इलाही साहब के साथ जो वज़ीर आला भी आता है वो उनके साथ बिल्कुल भी अच्छा महसूस नहीं करता है और वो उन्हें किसी सूरत भी कैबिनेट के अंदर शामिल नहीं करता, लिहाजा वो तो ऑटोमेटिकली बाहर हो गए कि वो किसी को नहीं पसंद। बाकी बचे 3, शेर अली आफरीदी साहब बचे, समी साहब बचे और उनके साथ बचे कासिम अली शाह साहब। शेर अली साहब को इसलिए नहीं लिया गया कि जी हम ऑलरेडी इतने बहुत सारे अफरीदी हैं, एक और अफरीदी भी आ जाएगा तो हम पे तनकीद होगी, लिहाजा हम आपको नहीं ले सकते। उन्हें डायरेक्ट चेयरमैन ही छोड़ दिया गया। कासिम अली शाह साहब बचे और समी साहब बचे। कासिम अली शाह साहब की एक पीटीआई की अहम शख्सियत ने मुखालफत की, जिसके बाद समी साहब वाहिद बचे और समी साहब वैसे भी वज़ीर आला साहब को काफ़ी करीबी थे। उन्होंने 2-3 जगह पे जिक्र भी किया कि समी से वो मुतमईन हैं। ज़्यादा अच्छे तरीके से उन्होंने कंप्लेंट सेल भी चलाया था। तो समी साहब का कुरैह फाल इसलिए निकला कि कासिम अली शाह साहब की मुखालफत हो गई थी कैबिनेट में आने के लिए। चारसद्दा से आरिफ अहमद ज़ई साहब आए हैं। आरिफ अहमद ज़ई साहब एक सीनियर पॉलिटिशियन है, पहले भी माइंस एंड मिनरल के कलमदान संभाल चुके हैं और उन्हें अली अमीन साहब की कैबिनेट के अंदर वो स्पेस नहीं मिल सकी थी। यहाँ पर उनके एक बहुत करीबी हैं, रिश्तेदार हैं, सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी एक्टिव हैं। वो पूरी कैंपेन चली थी जिस दबाव के तहत आरिफ अहमद ज़ई साहब को काबीना के अंदर शामिल किया गया है। तो शहजाद साहब का इसमें बहुत अहम रोल है कि उनकी तरफ से जो कुछ हुआ है, आरिफ अहमद ज़ई साहब को कैबिनेट के अंदर शामिल करने में उनका किरदार काफ़ी अहम रहा है। इफ्तिखार साहब वो भी चारसद्दा से हैं, इफ्तिखारुल्लाह साहब। बताया ये जाता है कि सुहेल आफरीदी और वो मीना खान आफरीदी के साथ करीबी हैं और मुराद सईद साहब के बड़े करीबी हैं।
یہ وہ سارا ایک جو یوتھ کا ٹولہ تھا، ساتھی تھے، ان کے ٹکٹ کے معاملے پر بھی تھا۔ افتخار صاحب پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ نہیں جیتے ہیں، وہاں پہ فضل محمد صاحب کے داماد تھے، وہ ہارے تھے، وہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے، لیکن افتخار صاحب جیتے کہ وہ پی ٹی آئی کے نظریاتی کارکن تھے اور پھر بعد میں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہی چلے، تو وہ فیکٹر تھا جس کے تحت افتخار صاحب کو شامل کیا گیا۔ میاں عمر کاکا خیل صاحب، نوشہرہ سے ادریس خٹک صاحب کا نام چل رہا تھا، لیکن کیونکہ میاں عمر کاکا خیل صاحب کافی قریبی ہیں وزیر اعلیٰ کے بھی، مینا خان آفریدی صاحب کے بھی، ان کے ساتھ ساتھ جو مراد سعید صاحب ہیں ان کے بھی، اور ادریس خٹک صاحب جس طرح کی وہ پرسنالٹی ہے، وہ پریشر کوئی لے نہیں سکتا، وہ بہت ہی بلنٹ ہیں، اوپنلی بات کرتے ہیں، تنقید بھی کھل کے کرتے ہیں اور کسی دبتے نہیں ہیں، اور وہ کلیئر کہتے ہیں بھائی مجھے میرے اس رویے سے نقصان ہوتا ہے بٹ میں صاف کھل کے بات کروں گا، تو رسک نہیں لیا گیا کہ جی بڑا مسئلہ بنے گا اس بندے کو لے آئے تو بہت پرابلمز ہوں گی، لہٰذا قریفال جو تھا وہ میاں عمر صاحب کا نکلا، اور ایک اہم بیوروکریٹ جو کہ ان کے کافی قریبی بھی ہیں ان کا بھی بڑا اہم کردار ہے، کیونکہ وہ بیوروکریٹ جو ہیں سہیل آفریدی صاحب کے بھی کافی قابل اعتبار ہیں۔ مردان سے دو لوگ شامل ہوئے ہیں، طارق آریانی صاحب اور طفیل انجم صاحب۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان دونوں کا نام جو تھا وہ عاطف خان صاحب نے دیا تھا، عبدالسلام صاحب اور احتشام صاحب دونوں کا نام ڈراپ ہو گیا۔ عبدالسلام صاحب ریگولرلی جاتے ہیں، اڈیالہ پہنچتے ہیں، ہمشیرہ کے ساتھ ہوتے ہیں عمران خان کی، یہ باقی دونوں شخصیات مطلب اس سے تو یہ واضح ہوتا ہے، کلیئر ہو رہا ہے کہ احتجاج میں بندے لے جانا، جا کے وہاں پہ بیٹھنا، اڈیالہ کے باہر بیٹھنا، عدالتوں کے باہر بیٹھنا، دیٹ ڈزنٹ میٹر، آپ کا گروپ مضبوط ہونا چاہیے۔ لہٰذا طفیل انجم صاحب بھی جو کہ بہت زیادہ سخت مخالف تھے عاطف خان صاحب کے، وہ بھی جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے، ان کا پیچ اپ ہوا عاطف خان صاحب کے ساتھ، عاطف خان صاحب نے ان کو ایڈجسٹ کیا تاکہ دوبارہ میرے خلاف اس حد تک پھر تنقید نہ ہو، اور طارق صاحب تو ظاہری بات ہے ان کا ٹکٹ بھی اس حلقے پہ عاطف خان صاحب نے دیا تھا، انہی کے ساتھ وہ رہے تھے، انہی کے ورکر تھے، تو وہ یہاں پہ جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ثوابی سے کسی کو نہیں لیا گیا، آلریڈی وہاں پہ دو لوگ تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک عدیل اقبال صاحب ہری پور سے آئے ہیں۔ ہری پور میں جو عمر ایوب ہیں ان کو ٹف ٹائم دینے کا ایک کوشش ہو رہی ہے، جو ایوب برادران ہیں، ملک عدیل اقبال صاحب ان کے منصوبوں کے اوپر عمر ایوب صاحب نے جا کے فیتے کاٹے ہیں، بہت پرابلمز ہوئی ہیں، یہ بالکل بھی ایک پیج پہ نہیں ہے، تو ملک عدیل اقبال صاحب کو اس لیے سپیس دیا گیا ہے کہ کیوں نہ جو دوسرا ساتھی ہے اس کو تھوڑا سا پش کیا جائے، تھوڑا سا وہاں پہ ایک پریشر کریٹ کیا جائے، ارشد ایوب پہ، یوسف ایوب صاحب پہ، اکبر ایوب صاحب پہ، عمر ایوب صاحب پہ، تو انہی کے ضلع کے اندر ان کے سامنے ایک اور بندہ کھڑا کر دیا گیا۔ ان کا ٹکٹ بھی بڑا زور زبردستی سے ان کو ملا تھا، یہ ٹکٹ بھی ایوب برادران کے حق میں آ رہا تھا، لیکن یہ بڑی مشکل سے ان کو ملا۔ وہاں سے 3 ایم پی اے ہیں، دونوں بھائی ایم پی اے ہیں، عمر ایوب صاحب وہاں سے ایم این اے تھے، ان کی پھر اہلیہ کو ٹکٹ ملا، اور وہاں پہ ملک عدیل صاحب واحد ایم پی اے تھے جو کہ ان کی فیملی سے نہیں تھے، اب ان کو کیبنٹ میں بھی جگہ دے دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیر سے لیاقت علی صاحب اور ہمایوں خان صاحب ہیں، ان کے اپنے کانٹیکٹ سے ٹھیک ٹھاک، یہ پہلے بھی تھے ابھی بھی آ گئے، کیونکہ 8 ایم پی ایز ہیں اپر اور لوور دیر سے، یہ دونوں لوور دیر سے ہیں، اپر دیر سے کسی کو نہیں لیا گیا، تو لوور دیر میں کسی کو تو لینا تھا، کسی کو سپیس دینی تھی۔ ان دونوں کو کوئی خاص اچھا محکمہ ملے گا بھی نہیں، یہ صرف اس لیے ہے کہ جی وہاں سے نمائندگی آ جائے، کوئی خاص نہ ان کی بیکنگ ہے نہ گروپس ہے، کچھ بھی نہیں ہے، صرف دیر کی نمائندگی کے طور کے اوپر یہ کیبنٹ کے اندر شامل ہوں گے۔ ملاکنڈ سے 2 ہی ایم پی اے ہیں، پیر مصور صاحب اور شکیل احمد صاحب، صرف 2 ایم پی اے ہیں اور دونوں کو کیبنٹ میں لے لے گا۔ شاید یہ واحد ضلع ہے اس پورے صوبے کے اندر جس کے اندر کوئی بھی ایم پی اے جو ہے وہ کیبنٹ سے باہر نہیں ہوگا، یعنی 100% ان کی نمائندگی جو ہے وہ کیبنٹ کے اندر ہوگی۔ شکیل صاحب اور پیر مصور صاحب، ان دونوں کے لیے جنید اکبر صاحب نے کہا ہے کہ ان کو لیا جائے۔ جنید اکبر خان صاحب کے کچھ معاملات کافی خراب ہوئے تھے شکیل صاحب کے ساتھ، بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ معاملات طے ہو گئے ہیں اور اب آگے سب ہنسی خوشی رہیں گے، کوشش یہی رہے گی، اسی لیے جنید صاحب نے ان کے لیے آگے بات کی کہ ان کو لینا ہے، اور پیر مصور صاحب ان کے پاس اپنے وسائل کافی ہیں کہ وہ خود جگہ بنا سکے، لیکن بہرحال ان کو بھی آشرواد جو ہے وہ ملی ہے جنید اکبر صاحب کی، وہاں سے وہ سامنے آئے ہیں۔ محمد اسرار صاحب جن کا تعلق محمد سے ہے، قبائل سے حمید صاحب کو نہیں لیا گیا، مرزیب صاحب کو نہیں لیا گیا، آصف صاحب کو نہیں لیا گیا، یہ سب کچھ تھا۔ اسرار صاحب کی سخت مخالفت ہو رہی تھی، لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اسرار صاحب کا نام فائنل کیا، اور کچھ قریبی لوگ جو وزیر اعلیٰ کے ہیں جو کہ پارٹی میں نہیں ہیں ویسے ہی قریبی ہیں، ان کی طرف سے بھی ایک اہم کردار ادا ہوا اس کے اندر، اور اسرار صاحب کو کابینہ میں جگہ ملی ہے بیکاز وہ چاہتے تھے کہ قبائل سے نمائندگی آگے آئے، وہ اس کے اندر شامل ہوں۔ نذیر عباسی صاحب ہزارہ سے ایبٹ آباد سے آئے ہیں، اسپیکر خیبر پختونخوا بابر سلیم سواتی صاحب کی یہ چوائس ہیں، انہی کی مرضی سے وہ شامل ہوئے ہیں،
क्योंकि वो उनके दस्ते रास्त समझे जाते हैं, बहुत करीबी समझे जाते हैं। और हज़ारा जो सूबा बनने जा रहा है उसमें भी स्पीकर साहब और नज़ीर अब्बासी साहब का इंतहाई अहम किरदार होगा। तो नज़ीर अब्बासी साहब जो हैं वो स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा की चॉइस थे। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा की चॉइस इकराम गाज़ी भी थे, लेकिन ज़ाहिरी बात है वहाँ पे जो लाइक मोहम्मद साहब ने एक तकरीर की थी पार्लिमानी पार्टी इजलास में, तो फिर स्पीकर साहब की एक बात मान ली गई, दूसरी ऑन होल्ड रखी गई है, मानसरा से और कोई नहीं आया है। अदनान कादरी साहब, अब्दुल गनी आफरीदी साहब का चांस था, लेकिन आफरीदी है इसलिए उनको फिर शामिल नहीं किया गया कि एक और आफरीदी आ जाएगा, और शायद पार्टी के अंदर कुछ लोगों ने मुखालफत भी की थी उनकी, इसीलिए वो जगह नहीं बना सके थे। लेकिन अदनान कादरी साहब, एक तो उनका लहजा, लबो लहजा सॉफ्ट है, दूसरा उनके चचा जो हैं उनका इसमें अहम किरदार रहा है, नूरुल हक कादरी साहब। और फिर उसके बाद कबाइल के अंदर मजहबी तौर के ऊपर जो इनका इन्फ्लुएंस था उसको कैश इन करने के लिए उन्हें कैबिनेट में जगह दी गई है कि वो कैबिनेट के अंदर आए और यहाँ पर कैबिनेट के लिए आसानी हो। तो ये इसमें चंद लोग आप कह सकते हैं कि वज़ीर आला की अपनी चॉइस थे, वो खुद चाहते थे कि वो आए, जिसमें इफ्तिखारुल्लाह साहब इसके अंदर शामिल हैं। वो चाहते थे कि वो आए, उनके साथ साथ जो मियाँ उमर साहब हैं ये उनकी चॉइस थे कि वो आएँ। बाकी सब लोग किसी न किसी तरह से या तो एडजस्ट किए गए हैं, या किसी ग्रुप के ज़रिए आए हैं, या वहाँ पे कोई और चॉइस नहीं थी, इसीलिए उन्हें काबीना के अंदर शामिल किया गया है। कलमदान इंतहाई अहम होंगे कि कलमदान किसको मिलता है। अहम कलमदान जहाँ मिलेगा तो वो वाज़े करेगा कि कौन वज़ीर आला की चॉइस था, कौन वज़ीर आला की चॉइस है, और कौन किसी दबाव के तहत या कोई ऑप्शन ना होने के तहत काबीना में शामिल किया गया है।